प्यारे दोस्तों, अक्सर आप लोगों के मन में एक सवाल रहता होगा कि हम ये कैसे पता करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे राज़ी है भी या नहीं। तो आज इस वीडियो में इस बात का आपको जवाब मिलेगा, क्योंकि आज हम आपको बताने वाले हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के राज़ी होने की 8 निशानियाँ। इन निशानियों में से एक भी निशानी अगर आपके अंदर मौजूद है तो आप लोग फ़ौरन समझ जाएं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपसे राज़ी है। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले हम और आप मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम लोगों की तमाम तरह की सारी परेशानियों को दूर फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे अजीज दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन भी ज़रूर लिख दें, क्या पता किसकी ज़ुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। वीडियो पर एक लाइक भी ज़रूर कर दें। आइए दोस्तों, अब जान लेते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के राज़ी होने की 8 निशानियाँ कौन सी हैं। नंबर 1, दीन की समझ होना। प्यारे अजीज दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जिसको दीन की समझ अता फरमाता है तो उसे अपना महबूब बना लेता है। प्यारे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हज़रत इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तुम्हारे दरमियान अखलाक भी तकसीम करता है। जिस तरह अल्लाह तुम्हें रिज़्क़ अता फरमाता है उसी तरह तकसीम भी करता है। दुनिया और दुनिया के ऐशो आराम तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सबको अता फरमाता है, लेकिन अल्लाह दीन की समझ उसे ही अता फरमाता है जो अल्लाह का महबूब बंदा होता है। इबादत की मोहब्बत, नमाज की मोहब्बत, कुरान की मोहब्बत, अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के ज़िक्र की मोहब्बत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजने का शौक़ और तड़प, ये वो चीज़ें हैं जो इस बात की निशानी है कि अल्लाह ने उस शख्स को अपना प्यारा बना लिया है। ये चीज़ें जिस इंसान के अंदर भी मौजूद हों वो समझ जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उससे राज़ी है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के राज़ी होने की दूसरी निशानी है आजमाइश में जाना। प्यारे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह जब किसी को प्यारा बनाता है तो थोड़ी उसकी आजमाइश भी करता है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये देखना चाहता है कि ये मेरा बंदा मेरे फैसले पर राज़ी होगा भी या नहीं। तो उस वक्त में जो इंसान राज़ी हो जाए अल्लाह उसे दुनिया में भी राज़ी करता है और आखिरत में भी। और उस वक्त जो शैतान की बातों में आ जाए और ये सोचने लगे कि मेरे साथ ये ऐसा क्यों हो रहा है, मैं तो नमाज भी पढ़ता हूँ और इबादत भी करता हूँ, हर वक्त अल्लाह को याद करता हूँ, फिर भी ऐसा मेरे साथ में क्यों हो रहा है, फिर मुझे ऐसी ये परेशानियाँ क्यों आ रही हैं। तो ऐसा सोचना प्यारे अजीज़ दोस्तों बिल्कुल गलत है। हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा कि आप तो बड़ी तौहीद की बातें करते हैं, तो आपको इतनी बुरी तरह से मार क्यों पड़ी। तो आपने बड़े ही मुस्कुराते हुए अंदाज में फरमाया कि तुम भी तो बाज़ार जाकर बर्तन ख़रीदने से पहले उसे बजाकर देखते हो, तो बस अल्लाह ने भी मुझे आज़मा कर देखा था। प्यारे अजीज़ दोस्तों, हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये वही सहाबी हैं जब प्यारे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज को गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे आगे किसी के पैरों की आहट आ रही थी। तो प्यारे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन है? तो हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। जब प्यारे आकाए करीम वापस आए तो हज़रत बिलाल से पूछा, तुम कौन सा अमल करते हो? तो हज़रत बिलाल ने मुस्कुराते हुए फरमाया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ही ने तो बताया था। फिर प्यारे आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने तुम्हें क्या बताया था? फरमाया, आप ही ने बताया था हर वक्त बावुज़ू रहा करो। तो मैं हर वक्त वज़ू की हालत में रहता हूँ, और जब भी मैं बेवज़ू होता हूँ तो फ़ौरन वज़ू कर लेता हूँ, और जब वज़ू करता हूँ तो 2 रकात नफल नमाज भी अदा कर लेता हूँ। सुबहान अल्लाह। ये वो सहाबी हैं चलते ज़मीन पर हैं और पैरों की आहट जन्नत तक सुनाई देती है। तो प्यारे अजीज़ दोस्तों, आजमाइश अल्लाह की मोहब्बत की दूसरी निशानी है। परेशानी में बस एक बात याद रखो, अल्लाह अपने प्यारों को ही आजमाता है। तीसरी निशानी आप लोग सुन लीजिए, ये निशानी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। इससे मुझे और आपको ये पता चल सकता है कि अल्लाह मुझसे या आपसे राज़ी है भी या नहीं। प्यारे अजीज़ दोस्तों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी से मोहब्बत करता है तो उसकी तरफ खूबसूरत बदलाव लाता है। हदीस में आता है कि अल्लाह जब किसी से मोहब्बत करता है तो अल्लाह उस वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम को आवाज़ देता है। इसके बाद आसमानों में ज़लज़ला आ जाता है, सब फरिश्ते बेहोश हो जाते हैं
اور پھر اللہ کے حکم سے سب ہوش میں آتے ہیں تو سب سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو اجازت ہوتی ہے۔ تو جبرائیل علیہ السلام سوال کرتے ہیں ہمارے رب نے کیا فرمایا ہے؟ پھر اس کے بعد خود ہی کہتے ہیں کہ اللہ نے جو بھی فرمایا ہوگا وہ حق فرمایا ہوگا۔ پھر اللہ رب العزت فرماتا ہے جبرائیل میں نے آج اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا، تم بھی اسے اپنا محبوب بناؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر جبرائیل علیہ السلام کو حکم ہوتا ہے کہ آسمان کے تمام فرشتوں کو خبر دے دو کہ یہ بندہ اللہ کا پیارا بندہ بن گیا ہے۔ پیارے عزیز دوستو، ساتوں آسمان کے سبھی فرشتے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ اے لوگو، فلاں شخص اللہ کا محبوب ہے۔ جبرائیل علیہ السلام اس سے محبت کرتے ہیں، تمام آسمانوں کی نوری مخلوقات اس سے محبت کرتی ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ اور پھر دنیا والوں کے دلوں میں بھی اللہ اس بندے کی محبت پیدا فرما دیتا ہے۔ چوتھی نشانی پیارے عزیز دوستو، اس انسان کا دل روشن ہو جاتا ہے، یعنی کہ وہ ہر وقت اللہ سے ہی امید رکھتا ہے۔ اس کے پاس کچھ ہو یا نہ ہو لیکن اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی، وہ صرف سچے راستوں پر چلنے لگتا ہے۔ پانچویں نشانی پیارے عزیز دوستو، اس شخص کے جسم میں نیکیوں کی طاقت آ جاتی ہے اور شیطان اسے گمراہ نہیں کر پاتا ہے۔ شیطان سے بچنے کی طاقت اللہ اس کے جسم میں پیدا فرما دیتا ہے۔ وہ انسان نیکیوں کی راستے پر چلتا ہے، عبادت کا شوق اس کے دل میں ہوتا ہے، وہ ہر وقت اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے، جس کی بدولت شیطان اس شخص کو کوئی بہکاوا نہیں دے پاتا ہے، وہ شیطان کی باتوں میں نہیں آ پاتا ہے۔ اللہ کے راضی ہونے کی 6ویں نشانی آپ لوگ سن لیجئے۔ وہ انسان جس سے اللہ راضی ہوتا ہے وہ اپنی مال و دولت میں فراوانی پیدا کرتا ہے، یعنی کہ وہ اپنے مال دولت کو خرچ کرنے میں کوئی کنجوسی نہیں رکھتا ہے، جس کی بدولت اللہ رب العزت اس کے حلال مال میں برکت پیدا فرماتا ہے۔ وہ چاہے لوگوں پر جتنا بھی خرچ کرے یا غریبوں میں کتنا بھی بانٹے، اس کی دولت میں کوئی کمی نہیں آتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک فرمان ہے، نصیب کا رزق انسان کو ایسے تلاش کرتا ہے جیسے مرنے والے کو اس کی موت۔ 7ویں نشانی پیارے عزیز دوستو یہ ہے کہ اس انسان کو دنیا سے زیادہ محبت نہیں رہتی، وہ صرف اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں کھویا رہتا ہے۔ اس کو دنیا کی کسی بھی چیز سے پیار نہیں رہتا، اسے کسی بھی چیز کی چاہت نہیں رہتی ہے، اس کے دل میں لالچ ختم ہو جاتا ہے۔ اس انسان کے دل میں ایسا تقویٰ اور ایسا یقین آ جاتا ہے کہ اس کے سامنے اگر ساری دنیا کی دولت کو اکٹھا کر کے بھی رکھ دیا جائے تو وہ اس کو بھی ٹھکرا دیتا ہے۔ نمبر 8 پیارے عزیز دوستو، آخری نشانی یہ ہے کہ جس انسان کی بھی فجر کے وقت میں آنکھ کھلنے لگ جائے تو وہ یہ سمجھ لے اللہ رب العزت اس سے راضی ہے، اور وہ یہ بھی سمجھ لے کہ اس کا آنے والے وقت میں وقت بدلنے والا ہے، اس کی تقدیر بدلنے والی ہے، کیونکہ فجر کے وقت میں خود بخود ہی آنکھ کھلنا یہ اللہ رب العزت کے راضی ہونے کی نشانی ہے، اور دل میں عبادت کا شوق اور نماز پڑھنے کی تڑپ پیدا ہونا یہ سب اللہ رب العزت کے راضی ہونے کی نشانیاں ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول مبارک بھی ہے کہ جس انسان کی بھی فجر کے وقت میں خود بخود آنکھ کھلنے لگ جائے اور اس کے دل میں عبادت کا شوق پیدا ہو تو وہ یہ سمجھ لے کہ اللہ رب العزت اس سے راضی ہے اور بہت جلد اس کا وقت بدلنے والا ہے۔ تو پیارے عزیز دوستو، یہی تھی وہ 8 نشانیاں، جس انسان کے بھی اندر ان میں سے ایک بھی نشانی موجود ہو تو وہ یہ سمجھ لے کہ اللہ رب العزت اس سے راضی ہے، اور جس سے اللہ راضی ہوتا ہے اس کی دنیا بھی بن جاتی ہے، اس کی آخرت بھی بن جاتی ہے۔ امید کرتے ہیں پیارے عزیز دوستو ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ دل سے اس ویڈیو پر ایک لائک کر کے ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔